الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، حضارة المسلمين. ما معنى حضارة؟ مم، civilization، لا أعرف. تهذيب، ثقافة. حضارة، تهذيب. فاطمة، ماذا تقرأين يا عائشة هذه الأيام؟ هذه أيام، देखा आपने أيام मुअन्नस है क्यों क्योंकि जमा है مم. يوم की जमा है أقرأ كتبا عن حضارة المسلمين मैं किताबें पढ़ रही हूँ किताबें पढ़ रही हूँ मुसलमानों की तहजीब के मुतालिक कानत हदारतन अजीबतन तकद्दमत देखा आपने तकद्दमत फिर तिब्बी क्योंकि आगे थे मेडिकल में वसैदला और मेडिक फार्मेसी में वलउलूम और साइंसेस में वलरियादियात और हिसाबात में वलजुग्राफिया वलफलक वलउलूम الإنسانية ما معنى علوم الإنسانية؟ Humanities. amenities very nice مم. هل So, تأثر history को क्या कहते हैं? تاريخ हाँ. انما شيء اه انت ايش شكل لي بشيء سمع له يسام تاجا بشيء شو شو انت ما كاس نبرك ده زوجك كمان كبرنا بلا كلام شاب يقول لك خبرك وش بيجي بدو شاب تيجي هل تأثرت أوروبا بحضارة المسلمين هل تأثرت هل تأثرت كأثر हुआ क्या क्या कहेंगे इसको क्या कहेंगे इसको इंग्लिश में उर्दू में इसके लिए Effect. है हाँ Effect. इफेक्ट करना जी أوروبا يوروب को بحضارة المسلمين نعم تأثرت بها كثيرا बहुत फर्क पड़ा उनको बहुत ओए यार क्या मुसीबत है यार ما كوي كوتش كده كان ده كده بريندة ده كده كده ده पार कबार ये दो बेटियां मेरी हैं दो एक को मैंने इजाजत दी ना यहाँ कमरे में बैठने की तो एक दूसरी भी आ गई है और अभी शर शराबा चल रहा है हम्म. बच्ची से क्लास से करना ऑनलाइन का ये हाल है فقد اتصل علماء أوروبا بعلماء المسلمين क्या मतलब علماء أوروبا بعلماء المسلمين हम्म. आ, हम्म, तालीम दान हो हाँ फकत ऐसा اتصل और इल्म वहां तक पहुंचा उनका मुसलमानों से उन तक पहुंचा. देखो اتصل मिले علماء हम्म. أوروبا यूरोप के साइंसदान بعلماء المسلمين मुसलमानों के साइंसदानों से ठीक है हम्म. وأخذوا عنهم العلم وترجموا كتبهم ودرسوها في جامعاتهم ولكن لماذا تأخر المسلمون بعد ذلك इसके बाद मुसलमान क्यों इतने बैक में चले गए تأخروا बैक में चले गए لأنهم تركوا العلم وابتدعوا عن الدين دين से भी दूर साइंस से भी दूर كيف يتركون العلم والإسلام يدعو إليه कैसे हो सकता है इस्लाम तो बुलाता है हमें इल्म की तरफ أحسنتي فالأول كلمة نزلت من القرآن هي اقرأ دعا الرسول المسلمين كما क्या करूं मैं دعا रसूल الرسول सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया मुसलमानों. دعوت دي أبهارا في كثير من أحاديثه لطلب العلم كقوله طلب العلم فريضة على كل مسلم الحمد لله فقد رجع المسلمون مرة أخرى एक दफा फिर मुसलमान जो है लौट आए इला तलब इल्म फहा हिय अल मदारिस वल जामिआत तंतशिरु फी जमीअ बिलाद अल मुस्लिमीन वअला कुल्ल मुस्लिमिन रजुलन कान औ इम्रअतन अन यतलुब अल इल्म तौल हयातिही आप क्या समझते हैं वैसे ये जो अभी हमारे पाकिस्तान को देख लेते हैं हर गली में स्कूल है ठीक है जी एक मोहल्ले में पांच छह स्कूल होते हैं आप क्या समझते हैं इल्म ज्यादा हो गया है इस स्कूल के लिहाज से देख ले
या अगर आप इसको दूसरी निगाह से देखें तो हमें असल इल्म से रोक दिया गया है और हमें एक हम्म, स्पेशल किस्म का निसाब दे दिया गया ताकि इसी में खेलते रहें, हम्म, जवानियां बसर कर दें और डिग्री हम्म। के हुसूल के लिए और नौकरी के हुसूल के बुक्स लिए। कोई भी नहीं पढ़ता, जब भी डिग्री कर लेता है ना, पैसे कमाने लग जाता है, फिर उसके बाद बुक्स कोई नहीं पढ़ता। हाँ वही, शाबाश। सब ये छोड़ देते ये जो लाड़ में काले का जो निज़ाम था हमारे यहाँ, और अभी तो हैं। बिल्कुल भी अभी वजीर तालीम को भी नहीं पता कि हम दे क्या रहे हैं लोग, और इससे हमें हम्म, चाहिए क्या, क्या नताइज चाहिए, नताइज का किसी को नहीं पता। बस वो कहते हैं लिखना पढ़ना आ जाए, बस बच्चों को लिखना पढ़ना आ जाए, हम्म, कुछ भी नहीं पता, ना ही हम डायरेक्शन दे हम्म, रहे हैं बच्चों को। उनको खुद जो है वो अपने पाँव पे खड़ा भी नहीं करने दे रहे कि यार वो मैट्रिक तक तालीम दो उनको अच्छी, इतनी हम्म, अच्छी तालीम दे दो कि वो पढ़ना भी जाने लिखना भी जाने आगे हद तक, और उसके बाद मैट्रिक के बाद बच्चे अपना हुनर शुरू करें, खेती बाड़ी करो, कुछ भी करो, चाइना से सीखो, चाइना जो कर रहा है उसके पीछे चलो ना, ये लोग करेंगे ना। लेकिन हम लोग ऐसे यूरोप के पीछे हैं और अमेरिका के पीछे हैं कि हम जो है वो कहीं के नहीं रहे, बिल्कुल किसी जगह के नहीं रहे। हम्म, तो ये जो निज़ाम हमारा है ना, हमारे दोस्त और ये जो पीएचडी एमफिल डिग्री के पीछे लग गए हैं ना, वल्लाह बूढ़े हो जाते हैं और अपने माँ बाप को हम्म, कुछ नहीं दे पाते, कुछ भी नहीं दे पाते, माँ बाप चले जाते हैं। और ये जो है ना बस वो बेचारे गुर्बत से जो है ना वो खत्म हो जाते हैं, और हमारे लोग तालीम में लगे रहते हैं डिग्रीज के उसूल में, बिल्कुल बस तबाही है, ये इल्म नहीं है। ये वो अल्लामा इकबाल ने बड़ा इनको बड़ा बेनकाब किया है, बहुत बेनकाब किया है इनके निज़ाम को, इनके निज़ाम तालीम को। हम्म। लेकिन अभी तक हम हमारी जो है ना वो अभी तक हमारी आंखें नहीं खुल सकी। سينا سل بين الكلمة والتعريف المناسب الحديث. ما رأيك؟ قول الرسول صلى الله عليه وسلم وعمله تقريبا. जमील अहसनत। अच्छा देखो, कौल और रसूल के बाद वो आ गया ना, तो अमलहू क्यों आया, तकदीरुहू क्यों आया? देखो, अमलिही व तकरीरिही आना चाहिए था ना, लेकिन ये जो वो है ना, इसको अतफ कहते हैं। अतफ से पहले जो जिस तरह का एराब आएगा ना उसी तरह का इधर भी आएगा, ठीक है। ये अपने ध्यान में रखना है कि वो जार वाला अलग होता है और ये जो है ना ये अलग होता है बस। अच्छा जी, अतिब्बा। العلم الذي يهتم بالصحة الإنسان. अहसनत है صحة हबीब। अलकलिमा। الإنسان. مثل ذهب محمد في القرآन। آه، كتاب الله العظيم. صيدلة. أستغفر हाँ الله. العلم الذي يهتم بالصحة الإنسان. जमील। الجغرافيا. العلم الذي نعرف به أماكن البلاد. माशाल्लाह, इसको बीनाई कहते हैं, देखा आपने कि ये बीनाई आपको जो अता हुई है कि आप चीज़ों को समझ रहे हैं, कि बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात है, यही बीनाई होती है। इसको बड़ा मुश्किल होता है समझना। المفرد والمثنى والجمع، أنا أترك هذا الشيء وأنا أذهب إلى أمام. ما هذا؟ مراحل التعليم، نعم، مراحل التعليم، تعليم के مراحل. نعم تفضل. للتعليم مراحل. تفضل فوق هنا، دقيقة واحدة هنا. المرحلة التعليمية، ये مرحلة التعليمية है ना, क्या है? حضانة. حضانة किसे कहते हैं? عمر الطالب من 1 إلى 3 سنوات، الدراسة فيها سنتين. روضة من 3 إلى 4 عمر الطالب، ويكون هناك يكون هذا الطالب يكون هناك سنتين. تمهيدي من 5 إلى 6 عمره، ويكون هناك سنة واحدة فقط. ابتدائية، هذه من 6 إلى 12 ويكون 6 سنوات هناك إن شاء الله. متوسط من 13 إلى 15، 3 سنوات. ثانوية من 16 إلى 18، 3 سنوات. معهد من 19، نعم إلى 19، نعم يكون هكذا، 2 أو 3 سنوات. جامعة
ستكون 19 ويكون هناك 4 أو 6 سنوات. للتعليم مراحل مختلفة. يمر، गुजरता है, यमुर्रो, गुजरता है। देखो ये बड़ा अच्छा लफ्ज है। अना अमुर्रु हम्म, बिहा, मैं आपसे कहूँ यार तुमने रास्ते में वो देखा है, वो स्कूल मदरसा देखा है तुमने, तुम कहोगे अना अमुर्रु बिहा कुल्ल यौमिन, मैं रोजाना उससे गुजरता हूँ। अना अमुर्रु बिहा कुल्ल यौमिन, अमुर्रु यमुर्रु, मुर, हाँ मुर तो नहीं आ सकता, ना। मुर नहीं आएगा। मुर इसलिए नहीं आएगा कि मुर का मतलब होता है, हाँ ठीक है मुर, ठीक है मुर, ठीक है। इसलिए ये अगर आपने कहना है ना हुक्म करो, अमर करो, अमरा या अमरो, तो हम कहेंगे ओ अमुर, ओ अमुर। लेकिन यहाँ पे माना बनेगा, यहाँ पे हमारा बनेगा मर्रा या मुर्रो, मुर। मैं देता हूँ, अगर अभी अभी निकालेंगे मीम, अयन मीम, नसीत मीम, अल्लाहु अकबर, मुर, मर्रा। देखो ना ये मर्रा वाला है, ठीक है, वो गया, गुजरा। मर्रा या मुर्रो, मुर्रा, मुर्रा आएगा, मुर्रा। इसकी जगह अगर मैं कहूंगा अमारा, अमारा का हुक्म क्या आएगा? ये देखो ये इसका क्यों नहीं और आ रहा, अमारा क्यों नहीं आ रहा? आप तलाश करोगे यहाँ पे क्यों नहीं आएगा। ये इसको हमने, इसको मैंने हमजा बनाना है, देखो ये आ जाएगा, देखा आपने, ये फर्क आपने याद रखना हम्म, है, ठीक है। इसमें होता है अमारा या अमरो, मुर। ये देखो मुर, इसका मुझे शक था कि ये क्या करेंगे। हम्म, अच्छा, ओ मुर, ओ मुर या सैयदी, ये अरब लोग जाओ जाएंगे उनके पास तो ये कहेंगे, ओ मोर या सैयदी, ओ मुर, ओ मुर भी कहते हैं, मुर। तो ये दोनों उसमें आ सकते हैं। तो हमने क्या कहा, अगर मैं कहूंगा गुजर जा, गुजर जा, तो मैं क्या कहूंगा? मुर्रा। मुर्रा, मुर्रा, हाँ। और अगर लड़की होगी तो क्या करूंगा? हम्म, देखो मर्रा है ना, मुर्रा, मुर्रा की जगह यहाँ पे नीचे आ जाओ, यहाँ पे आपको अमर मिल जाएगा। अमर है कहीं? ये है, अमर है, देखो, मुर्री। देख रहे हैं लड़की को क्या है? मुर्री, चल गुजर जा, लड़की गुजर जा, मुर्री। हम्म, और लड़के को कहेंगे मुर्रा। हाँ, आप कुछ कहना चाह रहे थे? ने। अच्छा, यमुर्र बिहा, उससे गुजरता है, अत्वालिबु खिलाल दिरासतिही, अपने स्टडी के दौरान। खिलाला का मतलब होता है दौरान, ड्यूरिंग। खिलाला, खिलाल रमदान नहनु नसूम फिल यौम व नअबुद बिल्लैल, नक़ूम बिल्लैल, हाँ खिलाला, खिलाल रमदान। फ़इज़ा अनहा, तो जब हम ख़त्म करते हैं, जब ख़त्म हो जाती है मरहलतन तालीमिया, ये मरहला तालीमिया, इंतक़ला इला मरहलत लती बादहा। अच्छा ये देखो क्या कहना चाहते हैं, देखो ये फ़इज़ा अनहा मरहलतन, जब एक मरहला ख़त्म होता है तालीमी या तालीमी, इंतक़ला इला मरहलत लती बादहा, तो दूसरे मरहले में जो बाद वाला है उसमें दाखिल हो जाता है। वततकव्वनो, और बनी हुई है, मराहिल तालीम, मराहिल तालीम, फी कसीर मिन दुवल अल अरबिया मिन अरबई मराहिल, 4 मराहिल पर दुवल अरबिया में। हिया अल मरहलतुल इब्तिदाइया, फल मरहलतुल मुतवस्सिता, फल मरहलतुल सानविया, सुम्मा अल मरहलतुल जामिइया, हकज़ा। तो ये मैं प्रायमरी कर रहा हूँ, प्राइमरी, मिडिल हम्म, और इंटरमीडिएट, और फिर ये यूनिवर्सिटी, इस तरह का करते हैं। वफ़ी बाद हम्म, अलबिलाद अलअरबिया यल्तहिक़ु अत्तलामिज़ु क़ब्ल मदरसत अल-इब्तिदाइय्यति बिल-हदाना फ़र्रौदा। हदाना, वैसे हदाना का मतलब होता है गोद, गोद, तो ये प्ले ग्रुप के टाइप की चीज होती है। पर रौदा, और रौदा जो है वो इससे मुराद तो गार्डन होता है, तो ये जो किंडर गार्डन का एक चल पड़ा है, तो हम्म, ये उस तरह का हो सकता है। तुम सुम्मा तमहीदी, हम्म, और फिर वो नर्सरी होती है। यल्तहिक़ु अत्तलामीज़ बिल मदरसतिल इब्तिदाइय्या आदतन, आदतन का माने क्या करूं यहाँ पर? आम तौर पर। आम तौर पर, नॉर्मली। फी फी सादिसती मिन आमारिहिम, आमारिहिम क्या चीज है भाई? हम्म, आमारिहिम, ये जमा है, किस चीज की जमा है? उम्र की जमा है ना, उम्र। न, न, 6 साल की उम्रों में वो क्या करते हैं, बच्चा इब्तिदाइया में चला जाता है। वह तबलुग सनवात दिरासती,
اور یہ جو سنوات دراسیہ ہے فی مرحلة الابتدائیہ 6 سنوات ہیں، وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة المتوسطة 3 سنوات، وكذلك في المرحلة الثانوية. أما المرحلة الجامعية فتتراوح بين 4 و6 سنوات. تتراوحون، تتراوحو کا لفظی مطلب مجھے نہیں آئے گا، تتراوحو کا مطلب ہوگا کیا؟ کیا؟ تو یہ لمبا ہو جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے، یہ آئے گا آپ کے پاس. ہاں، تتراوح، تراوح، تتراوح، تتراوح، تتراوح الأيام بين الناس، تتعاقب، تتعاقب فالو ہوتا ہے، گزرتا ہے، پیچھا کرتا ہے. تتراوح، تراوح. یا اللہ، اس میں نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا لفظی مطلب مجھے پتا نہیں چل رہا. رین، رینگنگ فرام، رینگنگ کیا ہے یار؟ اینٹی ٹریڈ، جبرین. یا اللہ، معافی، تراوح. یہ the state of being frequent، frequently the non، یہ کیا لکھا ہوئے of verb felt ranging from occur in turn cause alternate between bubbling. کون سا ہمارا سمجھ آ رہا ہے آپ کو؟ frequently، frequently. فلکچویشن، فلکچویشن کا معنی کیا ہوگا؟ فلکچویشن، اوپر نیچے ہونا. ہاں یہ بس وہی ہے، بالکل ایسے ہی اوپر نیچے ہو جانا. یہاں کیا معنی بنے گا؟ تتراوحو، کم زیادہ ہو سکتا ہے. ہاں کم زیادہ، فتتراوح بین 4 و 6 سنوات، تو یہ 4 سے 6 کے درمیان ہو سکتا ہے، اوپر نیچے ہو سکتا ہے. ویری نائس. فتتراوح، کیا کہتے ہیں؟ فلکچویشن، فلکچویشن، جی. فلکچویشن. ویری نائس. بعد أن ينهي الطالب المرحلة الثانوية يلتحق بالجامعات أو المعاهد إذا حصل على تقدير طيب. بعد أن ينهي الطالب المرحلة الثانوية، بعد أن ينهي الطالب المرحلة الثانوية، بعد أن ينهي، ٹھیک ہے، يلتحق بالجامعات أو المعاهد إذا حصل على تقدير طيب. وبعد أن يحصل الطالب على الشهادة الجامعية بتقدير جيد جدا أو ممتاز، يلتحق بالدراسات العليا للحصول على شهادة ماجستير ثم شهادة الدكتوراه. من ناحية أخرى في البلاد العربية نوعان من التعليم، هما التعليم الحكومي وتشرف عليه الدولة. اوہ اس پہ سے چلا گیا، کہاں سے نہیں آ رہا؟ میں تو پڑھتا جا، میں کچھ اور سوچ رہا ہوں اصل. بتائے ذرا، یہ ٹھیک ہے. صحیح جا رہے؟ اچھا. جی. وتشرف علیہ، تشرف کا مطلب نگرانی کرتی ہے اس کے اوپر، الدولہ، اسٹیٹ. فتبنا المدارس، تو وہ مدارس بناتی ہیں، وتوفر الکتب والمدرسین، اور مہیا کرتی ہے کتابیں اور ٹیچرز. وتعلیم الاہلی،
तो और जो तालीम अहली है ना, वो क्या करती है, अहली तालीम यानी कि ख़ास तालीम, प्राइवेट तालीम, वो तुशरफ़ु अलैहि बादुल जमइय्यात, और वो क्या करती हैं, बाद जो वेलफेयर इदारे होते हैं, जमइय्यात वल अफराद, कुछ पर्सनालिटीज़, वो उनको उनकी निगरानी करती है। अल्लाहु अकबर। जमील, हذا जमील, शैउन जमील, हذا जमील, दर्सुन जमीलुन मुख्तलिफ। तो हमारे पास क्या क्या आ सकते हैं, देखो, अलहदाना, अर्रौदा, ठीक है। उसके बाद क्या था, रौदा के बाद है तमहीदी, फिर इब्तिदाई, फिर मुतवस्सिता, फिर सनविया, फिर जामिया। इधर हذا जमील जिद्दन, ला बास। ये देखो ना, वो अल्फाज हैं जो दो दो करके इस्तेमाल होते हैं। देखो, युशरफु अला तुल्लाब, वो स्टूडेंट्स की निगरानी करता है। देखो ना, युशरफु अला के साथ ये इस्तेमाल होता है। इसी तरह होगा इंतकल इला जिवार रब्बिही ताला, ठीक है। इंतकल इला, इसके बाद ये इस्तेमाल होता है। ततकव्वन मिन, ये बनी होती है। यल्तहिक़ बिही, यल्तहिक़ बि बिल जामिआ, ऐसे कहेंगे हम लोग, हमेशा इल्तिहाक के साथ बा लगाएंगे। यहसुलु अला, देखो ना, यहसुलु अला शहादतिन दुक्तोरा, ये आपने इसके से में करना। यमुर्रु बिही बिहा, बिल जामिआ, वो यूनिवर्सिटी से गुजरता है, तो ये हम यमुर्रु के साथ बा लगाएंगे हमेशा। काफी असर है इसमें। हाँ, किफाया किफाया, वो हाँ, ये अनम, अनम هي هنا موجودة. أنم، أنم كيف الحال يا حبيبتي؟ أنت موجودة؟ هل تسمعيني؟ يا نعم، افتحي ميكروفون. يا نعم، أنعم، هذه هي بنت آه تدرس أحيانا، يعني تأتي إلى دروس، لكن لما تفتح الزوم ثم تذهب لتطبخ العشاء، أو هي تلعب وتتغنى وترقص، أو ربما تصلي، ربما تذكر ربها، أو ممكن تقرأ القرآن، ولكن تذهب، هي لا تسمع أصلا. يا أنعم، يا أنعم، أنام، يا أنعام، هكذا، هكذا البنات، كلها هكذا، كلهن هكذا. يا ربي يا ربي، استر يا ربي، استر، متعب. استر، استر. متعب. هذا ها؟ هذه كلمة جيدة، متعب. أنا والله هي متعبة، مزعجة أصلا، مزعجة، annoying، مزعجة. ربما نقول متعبة، مضحكة، مضحكة به، حسادتي مضحكة، ربما هي هكذا العادة، عادة العادة هكذا. الثانية، أين الثانية؟ لا نعرف. أين ذهبت؟ لا نعرف. هي، يا ربي يا ربي يا ربي، أنا هي وحيدة في بيتها، هي وحيدة. زوجها يذهب إلى الشغل، إلى العمل، وهي تكون في بيتها وحيدة. ولذلك هي جاءت بعد شهر، ربما شهر أو شهرين، جاءت إلى درسي، فقلت لها أن تأتي إلى هذا الدرس. ف إلى يكون هنا، يعني أنتم في مستوى العالية، لذلك هي أيضا قديمة. يا أنعم، افتحي ميكروفون، افتحي، لا بأس لا بأس، سلمي علينا. أنعم، هي مصيبة، ونحن نقول مصيبة. وأين الثانية؟ نفس الشيء، نفس الشيء. الأسماء تتغير أحيانا، يعني يكون ثانية، يكون ممكن أنعم أو شكيلة جميلة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، خلاص. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، كيف حالك يا أنعم؟ أنا بخير، كيف حالك يا أستاذ؟ بخير بخير. أين كنت منذ نصف أنا في ساعة؟ المطبخ.
या रब्बी या रब्बी استر يا ربي بردارك ليه مرة يا رب. جاءت رسالة من تانية أيضا، وهي سلمت فقط، سلمت علينا وخلاص راحت. مصيبة. نعم. نعم. كيف أنت يا أنام؟ ما أنا بكي، ما بكي، ما بكي. آه لماذا صوتك هكذا؟ لا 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 أنا कोई भी नहीं है सर, अकेली हूँ मैं तन्हा. ولماذا صوتك هكذا؟ هل كنت أنا مريضة. أنت مريضة لذلك سألتك؟ لا بأس، لا بأس يا نعم، تكوني جيدة إن شاء الله. غدا إن شاء الله تأتي إلى هذا الدرس إن شاء الله. غدا سوف نبدأ الكتاب هذا إن شاء الله، الكتاب القراءة الراشدة من بداية إن شاء الله، ولكن سوف أنت لا تعرفين إن شاء الله أن غيرنا الأسلوب إن شاء الله. فغدا إن شاء الله نقرأ هذا الكتاب. تأتي على وقت وسلمي دائما في بداية إن نعم. شاء الله. كيف زوجك؟ هو بخير؟ بخير الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. وكيف جوالك؟ هل اشتريت جديدا؟ آه نعم نعم، اشتريت الحمد جديدا. لله الحمد لله الحمد لله. خلاص لا بأس إن شاء الله. انتهينا من هذا الدرس إن شاء الله، وغدا إن شاء الله سوف نلتقي مرة ثانية. وهناك درس على الساعة 9:15، وهناك درس الساعة 10. فلو عندك وقت إن شاء الله أهلا وسهلا بك في كل الدروس إن شاء الله. شكرا يا مع أحباب. السلامة. مع السلامة، مع السلامة، السلام عليكم ورحمة الله.